नौजवान सिपह सालार सरगर्मियाँ। जी अज़ीज़ तलबा और तालिबात, हमने अपनी पहली वीडियो में सबक नौजवान सिपह सालार का मुतालिया किया। उसमें मौजूद तमाम मुश्किल अल्फाज के मानी और मफ़हूम को भी समझा और सबक के पस मंज़र और इसमें मौजूद वाक़यात को भी जानने की कोशिश की। अब हम इस सबक के आखिर में जो मश्की सवालात दिए गए हैं उनके जवाबात लिखते हैं। दरसी किताब के सफ़ा नंबर 29 पर मश्क दी गई है। सवाल नंबर 1 है, सवालों के जवाब लिखिए। जी तलबा और तालिबात, आपने इन तमाम सवालात के मुख्तसर मगर जामे जवाबात देने हैं। पहला सवाल है, सिंध को बाबुल इस्लाम क्यों कहा जाता है? आपको इसका जवाब मालूम है? जी हाँ, शाबाश। इसका जवाब है, सिंध को बाबुल इस्लाम इसलिए कहा जाता है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान में सिंध वो जगह है जहाँ सबसे पहले इस्लाम आया। दूसरा सवाल है, देवल की बंदरगाह कहाँ वाक़ई थी? जी, आपने सबक की पढ़ाई के दौरान जाना था कि देवल कहाँ वाक़ई थी। जी, शाबाश। इसका जवाब है, देवल उसी मकाम पर वाक़ई था जहाँ अब पोर्ट कासिम कायम है। अगला सवाल है, मुंजनीक किसे कहते हैं? जल्दी से इसका जवाब सोचें। जी हाँ, शाबाश। इसका जवाब है, शहर की मजबूत फसीलों को तोड़ने वाली मशीन, जिसे अरबी ज़ुबान में मुंजनीक कहते हैं। अगला सवाल, मोहम्मद बिन कासिम ने दरिया को कैसे अबूर किया? जी शाबाश। इसका जवाब जल्दी से सोचें। जी, इसका जवाब है, जी हाँ, मोहम्मद बिन कासिम ने मगरबी किनारे पर दरिया की चौड़ाई के बराबर कश्तियाँ जमा की और उन्हें लंबाई में बंधवा दिया। यूँ एक पुल बन गया जिससे पूरी फौज सही सलामत पूरे किनारे पर उतर गई। अब हमने आपको इन तमाम सवालात के जवाबात फराहम किए हैं। आप अब अपनी अगली स्क्रीन पर देखेंगे। अब आप इन तमाम सवालात के जवाबात को यहाँ से देखें और पढ़ें और इनको समझें और इनको अच्छी तरह से याद कर लें। ठीक है, इसके बाद हम अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है हमारा, राजा दायर की मौत और जंग की फतह का हाल अपने अल्फाज में तहरीर करें। जी तुलबा, यकीनन आपने सबक को पढ़ और समझ लिया है, इसलिए आप इस सवाल का जवाब आसानी लिख लेंगे। जी तुलबा, आपने लिखना है अपने अल्फाज में कि राजा दायर की मौत कैसे हुई और मोहम्मद बिन कासिम ने जंग में फतह कैसे हासिल की। जी, मैं आपको एक मिसाल के तौर पर जवाब फराहम कर देती हूँ। मोहम्मद बिन कासिम ने अपनी 12,000 फौज के साथ राजा दाहिर से जंग की। मुसलमानों ने मुंजनीकों के ज़रिए पत्थर फेंके और ऐसे तीर फेंके जिनके सिरों पर आग का बगूला होता था। तीर लगने से राजा दाहिर की फौज के हाथी डर गए और अपनी ही फौज को रौंदते हुए मैदान छोड़ के जंग के 10वें रोज़ राजा दाहिर मारा गया और इसके मौत के साथ ही मोहम्मद बिन कासिम ने हिंदुस्तान में इस्लामी हुकूमत की बुनियाद रखी। जी अजीज़ तलबा और तलबात, आपको इन तमाम सवालात के जवाब एक बासानी यकीनन समझ आ गए होंगे। अब हम अपने सवाल नंबर 2 की तरफ आते हैं। सवाल नंबर 2 है हमारा, सबक से 6 ऐसे अल्फाज तलाश करके लिखिए जो 6 हरूफ से मिलकर बने हों। जी बच्चों, तो आपने अपने सबक में से ऐसे अल्फाज ढूंढने हैं जो 6 हरूफ से मिलकर बने हों। इस सबक में बहुत से ऐसे लफ्ज़ हैं जो 6 हरूफ से मिलकर बने हैं और मुझे यकीन है कि आप इन अल्फाज को आसानी ढूंढ लेंगे। जी, क्या जवाब हो सकते हैं वो? जहाज़ों, तजारती, मुसलमान, मौजूदा, डाकुओं, औरतों, फसीलों, मुंजनीक, नौजवान, अल अरूस, कैदियों, कश्तियाँ, फेंकते, रौंदते। जी, इस तरह के अल्फाज जो 6 हरूफ से मिलकर बने हों वो आपने यहाँ पर तहरीर करने हैं।
آسانی کے لیے یہاں پر ان سوالات کے جوابات بھی فراہم کر دیے گئے ہیں تاکہ آپ لوگوں کو کام کرنے میں دشواری پیش نہ آئے۔ اب ہم اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔ امید ہے طلباء و طالبات آپ نے یہاں تک اپنی تمام مشق کا کام مکمل کر لیا ہوگا۔ ہمارا اگلا سوال ہے، خیال کیجئے محمد بن قاسم سندھ پر حملہ کرنے آ رہے ہوں گے تو دیے گئے حوالوں سے وہ کیا سوچ رہے ہوں گے؟ مثال کو سمجھ کر سب کے بارے میں لکھیے، ساتھیوں سے بھی تبادلہ خیالات کیجئے۔ جی طلباء و طالبات، آپ نے یہ خیال کرنا ہے کہ محمد بن قاسم جب حملہ کرنے آ رہے ہوں گے، یعنی آپ نے مستقبل کا زمانہ استعمال کرنا ہے۔ آپ نے بتانا ہے کہ جب وہ آ رہے ہوں گے تو کیا سوچ رہے ہوں گے، ان کا کیا عزم ہوگا۔ جیسے مثال میں بیان کیا ہے، عزم محمد بن قاسم کا عزم تھا کہ میں انشاءاللہ سندھ کو فتح کر لوں گا۔ امید، ان کو کیا امید تھی؟ جی ان کو امید تھی کہ وہ کہتے ہیں مجھے امید ہے اس اچھے کام میں اللہ تعالیٰ میری مدد فرمائے گا۔ آپ نے دیکھا، کر لوں گا، مدد فرمائے گا، سب کس میں زمانہ مستقبل میں ہے، تو آپ نے باقی 3 الفاظ کے جملے بھی ایسے ہی بنانے ہیں جو زمانہ مستقبل میں آئے۔ مثلا خوشی، خوشی کا کیا ہو سکتا ہے جملہ؟ سندھ فتح کرنے کی خوشی ہو سکتی ہے۔ عورتوں اور بچوں کو کیسے آزاد کرنے کی خوشی ہو سکتی ہے۔ اگلا لفظ ہے خوف، ان کو کس چیز کا خوف ہو سکتا ہے؟ ان کو خوف ہو سکتا ہے کہ وہ جنگ ہار نہ جائیں، یا ان کے دل میں صرف اللہ کا خوف ہوگا۔ افسوس، ان کو کس بات کا افسوس ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے ان کو افسوس ہو کہ میں جنگ ہار نہ جاؤں، یا ان کو افسوس ہوگا کہ حاجت دائر میرے ہاتھ سے مارا نہ جائے۔ جی طلباء، آپ نے ان تمام سوالات کے جوابات لکھنے ہیں، ان تمام جملے مکمل کرنے ہیں۔ آسانی کے لیے ان تمام جملوں کے جوابات بھی فراہم کیے گئے ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ آپ اپنے سے اب خود بھی کوشش کریں گے اچھے جملے اور معیاری جملے بنانے کی، ٹھیک ہے؟ ہمارا اگلا سوال ہے 4، اس میں نسبتی بنائیے۔ جیسے مثال ہے پاکستان سے پاکستانی، اس میں نسبتی وہ صفت ہے جو کسی سے، شخص یا چیز سے تعلق یا نسبت کو ظاہر کرے۔ جیسے پاکستان سے پاکستانی، پاکستان سے تعلق ظاہر کرتے ہوئے پاکستانی کے بارے میں بات کی جا رہی ہے۔ اب آپ کے سامنے باقی الفاظ فراہم کر دیے گئے ہیں، بحر، قید، مغرب، مشرق، خشک، جنگ، دریا، اسلام۔ اب ان تمام الفاظ کو آپ نے اس میں نسبتی ان کے بنانے ہیں۔ آپ کی آسانی کے لیے جوابات فراہم کر دیے گئے ہیں۔ جی ان کے کیا جوابات ہیں؟ شاباش، بحر سے بحری، قید قیدی، مغرب مغربی، مشرق مشرقی، خشک خشکی، جنگ جنگی، دریا دریائی، اسلام اسلامی۔ جی طلباء، یقین ہے کہ آپ نے ان تمام سوالات کے جوابات لکھ لیے ہوں گے اور آپ نے اپنا کام مکمل کر لیا ہوگا۔ تو بچوں، اب ہم نے آپ کو ان تمام سوالات کے جوابات فراہم کیے ہیں اور مجھے یقین ہے کہ آپ کو ان کا کام کم کرنے میں کوئی دشواری پیش نہیں آئے گی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔